कंटिन्यू करते हैं ब्लैक मैजिक पार्ट 5। खयाम ने भी अपनी गन निकाली और विशा से मुखातिब हुआ, तुम दोनों यहीं ठहरो, हम अभी आते हैं। वो दोनों रेस्ट हाउस के सारे कमरों में गए। बाकी कमरे भी हॉल की तरह साफ सुथरे थे और इनके फर्नीचर चमक रहे थे। खंडर नुमा रेस्ट हाउस एक खूबसूरत रिहाइशगाह में तब्दील हो गया था। फवाद ऊंची ऊंची आवाज में चिल्ला रहा था, कौन है यहाँ, सामने आओ। मगर हर तरफ सन्नाटे सरगोशी कर रहे थे कि यहाँ बरसों से कोई नहीं आया। इन चारों के अलावा इन रेस्ट हाउस में कोई नहीं था। वो दोनों किचन में दाखिल हुए तो हर चीज़ अपनी जगह सलीके से सेट थी। डाइनिंग टेबल पर गरम गरम नाश्ता लगा हुआ था और इसके साथ ताज़ा फल पड़े थे। फवाद ने हैरानी से खयाम की तरफ देखा, यार इन गैराबाद पहाड़ों पर और इस खंडर में सब कुछ कैसे, और पूरे रेस्ट हाउस में किसी इंसान का नामो निशान तक नहीं है। खयाम ने अपना सूखा हुआ हलक तर लिया। हो सकता है कि वो शख्स बाहर गया हो। बाहर जाने का दरवाज़ा तो अंदर से बंद है, इसके अलावा बाहर जाने का कोई रास्ता है ही नहीं। फवाद ने अपनी गन बेल्ट में डाल ली। जो कुछ भी है, किसी ने ये नाश्ता हमारे लिए ही बनाया है। मैं इस पर पूरी 4 प्लेटें पड़ी हैं, खयाम ने कहा, मगर हम ये चीज़ें नहीं खा सकते। मुझे तो कुछ समझ नहीं आता कि आखिर ये सब क्या हो रहा है। फवाद ने बेचैनी से इर्द गिर्द देखा तो इसकी नज़र किचन की दीवार पर ठहर गई, जहाँ किसी ने खून से लिखा था, तलिस्माती और संसानी दुनिया में तुम्हारा खैज मकतम, विशा और हुरिया जल्दी आओ। खयाम के पुकारने पर विशा हुरिया किचन में दाखिल हुए। दोनों तहरीर पढ़कर दम बखुद रह गए। ये तहरीर इस बात का सबूत है कि इस रेस्ट हाउस में किसी मावराई कुव्वत का बसेरा है, विशा ने कहा। हुरिया ने दीवार के करीब जाकर दीवार को छुआ तो खून में चिपचिपाहट अभी तक मौजूद थी। यह तहरीर ताज़ा खून से लिखी गई थी। किसी ने वाकई हमें खुश आमदीद कहा है, मगर हमें बहुत मोहतात रहना चाहिए। ये कहकर हुरिया ने अपने दोनों बाजू मशरिक व मगरिब के सिंह की तरफ फैला लिए, आंखें बंद कर ली और बुलंद आवाज़ में गोया हुई, हम तुम्हारे मेहमान ज़रूर बनेंगे। हमें सबूत दो कि तुम कोई मावराई कुव्वत हो या इंसान हो। हुरिया, ये तुम क्या कर रही हो? फवाद हुरिया की तरफ बढ़ने लगा तो जिस्म को झुलसा देने वाली तेज़ हरारत ने इसे हुरिया से दूर कर दिया। हुरिया जिस हालत में खड़ी थी, इस हालत में जैसे पत्थर की हो गई हो। विशा खयाम भी इसे पुकारते रहे, मगर इसने किसी की तरफ पलट कर नहीं देखा। कुछ देर के बाद जब वो अपने दोस्तों की तरफ पलटी तो इसके चेहरे खुद खाल तब्दील हो चुके थे। चेहरे की जिल्द सिलवटी माइल होके सिलवटों में तब्दील हो चुकी थी। विशा चीख कर खयाम के कंधों से लग गई। हुरिया मर्दाना कर्जदार आवाज़ में बोली, तिलिस्माती और सनसनाती दुनिया में खुश आमदीद। तुम फ़ानी दुनिया के कमज़ोर लोगों को छोड़कर हमारी दुनिया में शामिल होने आए हो। अपने दिल से इंसानों के डर को निकाल फेंको। मेरे होते हुए कोई तुम्हें कुछ नहीं कह सकता। एक वेम्पायर की ताकत इसका इरादा होती है। जिस मिशन पर आए हो सिर्फ इस पर ध्यान दो। मुझे अपना दोस्त समझो। तुम्हारी हर मुश्किल तुम्हारे पुकारने से पहले हल कर दूंगा। मैं विलहान हूँ, बार बार जाहिर नहीं हो सकता। मेरी पुरों में भी आग है और मेरी सांसों में भी। कुछ देर यहाँ और रुका तो ये रेस्ट हाउस जलकर राख हो जाएगा और साथ साथ तुम्हारी दोस्त भी। आवाज़ ख़त्म होते ही हुरिया का जिस्म बिजली के झटके लेने लगा। एक सफ़ेद हवेलिया इसके जिस्म से निकल कर हवा में तैलील हो गया। हुरिया ज़मीन पर इस तरह गिरी जैसे किसी ने इसे पटक कर ज़मीन पर तीर मारा हो। फवाद ने इसे सहारा देकर बिठाया। वो निढालती इसे पानी पिलाया। मुझे क्या हुआ था? हुरिया ने अपने बिखरे हुए बालों को समेटते हुए फवाद की तरफ सवालिया नजरों से देखा। कुछ नहीं, तुम्हें चक्कर आ गया था। फवाद ने हुरिया को सहारा देते हुए खड़ा किया। वो चारों डाइनिंग टेबल कुर्सियों पर बैठ गए। भूख तो बहुत लगी, क्या ख्याल है खयाम ने फवाद से पूछा। फवाद ने लापरवाही से कहा, देखा जाएगा, शुरू करो। हुरिया ने प्लेटों के ऊपर हाथ रख लिए। ये किसकी साजिश भी हो सकती है। खयाम ने तमस्कराना अंदाज में हुरिया की तरफ देखा। खुद हमें नाश्ते की पेशकश करके अब मना कर रही हो? क्या मतलब है? हुरिया ने हैरत से खयाम की तरफ देखा। फवाद ने मुस्कुराते हुए हुरिया से कहा, तुम नाश्ता करो, हम तुम्हें बाद में सारी बात बता देंगे।
ان چاروں نے ناشتہ کر لیا۔ اس کے بعد چاروں اپنے مشن کی تیاریوں میں مصروف ہو گئے۔ پروفیسر حسنان، اریبہ، خیام، بشا، حوریہ اور فواد کے والدین کے ساتھ مسلسل ان چاروں کی تلاش میں مصروف تھے۔ جو وقت گزرتا جا رہا تھا، ان چاروں کے والدین کے خدشات بڑھتے جا رہے تھے، جس کی وجہ سے پروفیسر حسنان اور اریبہ بار بار دباؤ میں پڑتے جا رہے تھے۔ تقریباً پورا دن ہی وہ لوگ تلاش میں مصروف رہتے، رات کو تھک ہار کر کے واپس ہوٹل آتے۔ گمشدہ اسٹوڈنٹس کے والدین اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ پروفیسر حسنان اور اریبہ اپنے اپنے کمروں کے جانے کے بجائے باہر بینچ پر بیٹھ گئے۔ رات کے اندھیرے میں اس پہاڑ کا منظر بہت ہی خوبصورت تھا۔ آسمان پر ٹمٹماتے ہوئے تارے اتنی قریب محسوس ہو رہے تھے کہ گمان ہو رہا تھا جیسے وہ اس آسمان میں ہی کہیں موجود ہے۔ پہاڑوں کی نشیب و فراز پر جنگاتے ہوئے گھر بھی اس طرح دکھائی دے رہے تھے جیسے قدرت نے کچھ ستارے ان پہاڑوں پر بھی پھینک دیے ہوں، مگر یہ ساری خوبصورتی حسنان اور اریبہ کے لیے بے معنی ہو گئی تھی۔ اریبہ کی آنکھوں میں نمی تیر رہی تھی۔ حسنان، یہ سب کیا ہو گیا؟ ہم کتنے شوق سے اسٹوڈنٹس کو تفریح کے لیے لے کر آئے تھے اور اس پریشانی کا شکار ہو گئے۔ مجھے تو بار بار اس غلطی کا احساس ہوتا ہے کہ ہم نے ان چاروں پر نظر کیوں نہیں رکھی۔ ان کا عجیب برتاؤ دیکھ کر ہمیں انہیں اپنے ساتھ ہی نہیں لانا چاہیے تھا۔ ہمارے اسٹاف کی یونیورسٹی کی کس قدر بدنامی ہوئی ہے۔ پروفیسر حسنان نے لمبا سانس کھینچا۔ یہ سب باتیں تو قابل برداشت ہے، مگر یہ سوچ رہا ہوں کہ اگر ان چاروں کا کچھ ہو گیا تو ان کے والدین پہ کیا گزرے گی۔ مری کا کوئی ہوٹل ہم نے نہیں چھوڑا، مری کے قریب علاقے ہوٹلوں میں ڈھونڈا، دور دراز کے علاقوں میں ڈھونڈا، وہ اتنی جلدی نہیں پہنچ سکتے، مگر پھر بھی وہاں پر فون کے ذریعے ہوٹلز کے مالکان سے رابطے کیے۔ ٹریفک پولیس کو الرٹ کر دیا گیا۔ پورے شہر میں پولیس پھیلی ہوئی ہے۔ وہ چاروں آخر گئے تو گئے کہاں؟ اریبہ مسلسل کچھ سوچ رہی تھی، پھر اس نے حسنان کی طرف دیکھا۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں ان کے والدین کو ان چاروں کے حضور رشتہ دنوں کے حرکات سے آگاہ کرنا چاہیے۔ اس سے بھی ان چاروں کی تلاش میں مدد ملے گی۔ آخر ان چاروں کے ذہن میں چل کیا رہا تھا؟ انہوں نے کھائے میں چھلانگ لگا دی۔ ان چاروں کی غیر اخلاقی حرکت کا نوٹس نہ لینے کی جس قدر ذمہ دار ہم ہیں، اتنے ذمہ دار ان کے والدین ہیں۔ صبح ہوتے ہی اریبہ اور حسنان نے ان چاروں کے والدین کو باہر لان میں بلایا۔ وہ سب باہر لان میں کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ پریشانی سے سب کی حالت بہت خراب تھی۔ ایک رات مزید گزرنے کے بعد ان کا حوصلہ ٹوٹنے لگا۔ فواد کے والد ہائی بلڈ پریشر کے مریض تھے۔ حسنان کی بات شروع کرنے سے پہلے ہی وہ بول اٹھے، اب یہاں پر ہمیں کیوں بلایا ہے؟ آپ لوگ باتیں کرنے کے لیے علاوہ اور کر بھی کہہ سکتے ہیں۔ ہمارا وقت برباد نہ کریں، ہم اپنے طور پر اپنے بچوں کو ڈھونڈیں گے۔ پلیز انکل، آپ تحمل سے ہماری بات تو سنیں۔ اریبہ نے انہیں کرسی پر بٹھایا اور پھر حسنان کو خاموش رہنے کا اشارہ کر کے خود بات شروع کی۔ دیکھتے کسی بھی منزل تک پہنچنے کے لیے راستے کا تعین کرنا ضروری ہے۔ اس طرح چاروں تک پہنچنے کے لیے ضروری ایک اب یہ دکھے کہ گمشدہ ہونے سے قبل وہ چاروں کس قسم کے حالات سے دوچار تھے۔ ان دنوں ان کی حرکات کیا تھی؟ وہ کس قسم کے لوگوں سے مل رہے تھے؟ میرا مطلب ہے کہ وہ کس راستے پر چل رہے تھے؟ ایسا کیا ہوا تھا انہوں نے اتنا بڑا قدم اٹھایا؟ اگر ان سب باتوں کا علم ہو جائے تو یہ معلوم ہو جائے گا کہ وہ کہاں گئے ہوں گے۔ آج کی سٹوری یہیں تک، ملتے ہیں کل نیکسٹ پارٹ کے لیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک، شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔